अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। कौन सी आयत से दोबारा करें? यहाँ से करते हैं 196 से। अच्छा जी, अल्लाह ताला ने फरमाया उनसे कि तुम अपने हाथों को हलाकत में ना डालो। अब अल्लाह ताला अगली आयत में इरशाद फरमा रहे हैं, वो आतिमू, और तमाम करने से मैंने आपको कहा, याद रखिएगा, वो आतिमू, तुम पूरा करो, अल हज, हज को, वल उम्रता, और उम्रे को, लिल्लाही, अल्लाह ताला के लिए, फाइन, बस अगर, फाइन बस अगर, सिर तुम रोक लिए जाओ, यानी कि तुम्हें कोई रोक दे, फमा, तो जो, इस तई सरा, जे लगा कर पढ़ेंगे इसको, इस तई सरा, इसी के अंदर इसका मानी मौजूद है, मैसर हो, मिनल हदी, हदी कहते हैं कुर्बानी से, यानी कि तुम्हें जो चीज कुर्बानी में मैसर हो तो तुम उसको कुर्बान करो। वला, और ना, तल तहरिकू, तुम सब मुंडवाओ, रूसकुम, अपने सरों को, हत्ता, यहाँ तक कि, यबलुगा, पहुंच जाए, अल हदयु, कुर्बानी, महिल्लहु, उसकी हलाल गाह को, यानी कि उसको हलाल होने की जगह को। पमन, तो जो कोई काना हो, मिनकुम, तुम में से, मरीदन, मरीज, औ या भी, साथ इसके या उसको, अजन, कोई तकलीफ हो, उसको कोई तकलीफ हो, किस में तकलीफ हो, मिर रअसिही, उसके सर में, फाफिदियतुन, यानी कि वो अपना सर नहीं मुड़वा सकता, उसको कोई तकलीफ हो सर मुड़वाने में, फाफिदियतुन, बस वो फिदिया दे, मिन सियामिन, सियाम से, यानी कि रोजों से, औ या सदकातिन, या सदका दे, औ या नुसुकिन, या वो कुर्बानी करे। फायदा, फिर जब, अमीन, तुम अमन में हो, अगर तुम अमन की हालत में हो, फमन, तो जो कोई, तमत्ता, फायदा उठाए, बिल उम्रती, उम्रा के का, यानी कि फिर अगर अमन की हालत में तुम हो, ये बातें हो रही थी किसके बारे में? ये बातें हो रही थी पहले ही, अमन की हालत में ना हो, अगर तुम्हें रोक दिया जाए, तुम्हें वहां पर जाने की इजाजत ना हो, तो उसके बारे में बात हो रही थी। अब बात हो रही है अमन के वक्त में, कि अगर तुम अमन की हालत में हो, फमन, तो जो कोई तमत्ता, फायदा उठाए, हज तमत्तु होता है ना, एक तो ये वहीं से है, वही है ये भी। फमन, तो जो भी तमत्ता, फायदा उठाए, बिल्कुल मुराती, उम्रा करने का, इलल हज, हज के साथ, फमा, तो जो कोई, इस तई सरा, मैसर हो, मिनल हज, ही कुर्बानी से, यानी कि कुर्बानी से जो चीज उसको मैसर हो, तो वो उसकी कुर्बानी दे, यानी कि एक बकरी दे, या गाय दे, या फिर उनका सातवां हिस्सा दे, तो वो उसकी कुर्बानी पे मैसर आता है कि वो जो कुर्बानी करना चाहता है वो करे। पवन, तो जो कोई, लम ना, याजिदा, याजिद पाए, यानी कि जिसके पास कुर्बानी के पैसे ना हो, फसियाम, बस वो रोजे रखे, सलासती, 3 अय्याम, दिन, फिल हज, हज में, वसबआतिन, और 7, इजा, जब, रजाअतुम, तुम सब लौटो, यानी कि तुम जब वापस लौटो, 3 रोजे तुम्हें हज के वहां पे रखते हैं, और फिर 7 रोजे रखने हैं जब तुम वापस लौटो, यानी कि तुम लौटो जब हज से, तो फिर 7 रोजे तुम्हें रखने हैं। तिल का, ये आशा, तुम 10 कामिला, तुम कामिल, यानी कि ये मुकम्मल 10 दिन है, मुकम्मल है, ठीक है, रोजों के लिए, तुम्हारे लिए। जालिका, ये, लिमन, वास्ते तुम्हारे, उसके लिए है जो, यानी कि उसके लिए है जो, लम ना, यकुन, हो अहलहू, उसके अहल, यानी कि उसके घर वाले, हाजिरी, पास, अल मस्जिद अल हरामी, मस्जिद हराम के पास ना रहते हैं उसके अहल वाले, उसके लिए ये सारी बातें अल्लाह ताला ने बयान फरमाई हैं। वत्तकू, और डरो, अल्लाह, अल्लाह ताला से, वअलमू, और जान लो, अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, शदीदुल इक़ाब, सख्त है, किस चीज में, सजा देने वाला, अल्लाह ताला सख्त सजा देने वाला है। ये जो हज वाला है, इसकी इंशाल्लाह मैं आपको रिकॉर्डिंग भेज दूंगी, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें 3 तरह के हज हैं, वो तीनों का बयान इस एक आयत के अंदर बयान किया गया है। उससे पहले हम लोग पीछे वाला जो है उसको हम लोग देख लेते हैं कि अल्लाह ताला ने इनमें क्या हमारी तरफ इरशाद फरमाया है, क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो मैं नहीं चाहती कि सिर्फ उसमें से गो थ्रू हो जाए और अपने कोई बात समझ ना आए। मुशरिकीन मक्का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चांद की तारीखों के बारे में सवाल करते थे, क्योंकि मुशरिकीन मक्का चांद की पूजा भी किया करते थे, तो उन्हें लगता था कि शायद मुसलमानों की भी चांद की इतनी ही अहमियत है जितनी कि उनके लिए है। तो उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा चांद की खसूसियात के बारे में भी, कि भाई चांद क्या है,
اور تم لوگ ظاہر ان کی تو عبادت نہیں کرتے ہو چاند کی۔ تو یہ چاند کے بارے میں سوال کیا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ چاند بیسیکلی صرف اور صرف مسلمانوں کے لیے ایک تاریخ کا بتانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے، اس کے علاوہ اس چاند کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ تو قل ہی مواقیت للناس والحج کی یہ تاریخی بتانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے، اوقات بتانے کے لیے، چاند کا گھٹنا اور چڑھنا اوقات بتانے کے لیے ہے، اور حج کے دنوں کے بارے میں بتانے کے لیے ہے۔ اس کے علاوہ اس چاند کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَن تَأْتُوا الْبُيُوتَ، اب ان کو لگتا تھا کہ شاید یہ حج کا حکم کوئی چاند کی طرف سے ان کی طرف آتا ہے، کچھ ایسا معاملہ ہے، نعوذ باللہ۔ تو ان کو بتا دیا گیا کہ اس چاند کی کوئی اہمیت نہیں ہے سوائے اس کے کہ یہ وقت اور تاریخیں بتاتا ہے کہ اب یہ مہینہ شروع ہو گیا ہے۔ وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَن تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِن ظُهُورِهَا، تو اسلام سے پہلے مشرکین مکہ کیا کیا کرتے تھے؟ مشرکین بھی حج کیا کرتے تھے، لیکن وہ ننگے ہو کر حج کیا کرتے تھے۔ جب فتح مکہ ہوا اس کے بعد جب اس مسلمان جب مدینہ منورہ سے انہوں نے فتح مکہ کیا، تو جب وہ مکہ میں آئے تو اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ننگے حج کرنے والوں کو منع کر دیا، پھر ننگے کوئی بھی حج کرنے کے لیے خانہ کعبہ کے اندر نہیں آ سکتا تھا۔ ابھی جتنے سال گزر چکے تھے اسلام کو، اس وقت تک بھی وہاں پر حج جو ہے وہ ننگے ہو کر ہی وہ کرتے تھے۔ وہ سمجھتے تھے کہ انسان اپنی فطرت پر ننگا پیدا ہوا ہے تو وہ اپنے رب کے سامنے بھی ننگا ہی جائے۔ آپ نے دیکھا ہے کہ بت جتنے بھی بنائے ہوئے ہوتے ہیں سارے بت انہوں نے ننگے بنائے ہوئے ہوتے ہیں، ان بتوں پہ کپڑے نہیں ہوتے۔ وہ کہتے ہیں فطرت ہے انسان کی، تو انسان کی فطرت کو کیا پڑتا۔ تو یہ سارے کام بے حیائی کے شیطان کرواتا ہے۔ اب یہ لوگ جب حج کرتے تھے تو وہ کیا کرتے تھے، جب ان کو کوئی گھروں میں کوئی کام ہوتا تھا تو وہ اپنے گھروں کی دیواروں سے پھلانگ کے گھروں میں داخل ہوتے تھے۔ وہ اس کو بڑا نیکی سمجھتے تھے کہ دیکھو ہم گھروں کے دروازوں سے داخل نہیں ہو رہے بلکہ چوری چھپے داخل ہو رہے ہیں، اور ہم اپنے گھروں کے آسائشی نہیں لے رہے، اور تاکہ اور دوسرے لوگوں سے بھی چھپا کر رکھتے تھے کہ ہم اپنے گھر میں لوٹ کر نہیں واپس آئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے فرما دیا کہ یہ نیکی ہرگز نہیں ہے کہ تم اپنے گھروں سے پیچھے سے پھلانگ کر داخل ہو، ولیکن البر من اتقی، بلکہ نیکی یہ ہے کہ تم اللہ سے ڈرو، اور تم جب بھی آؤ اپنے گھروں میں تو ان کے دروازوں سے آؤ، اپنے دروازوں کے پچھواڑوں سے، یعنی کہ پیچھے سے پھلانگ کر مت آؤ۔ واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اور تم ڈرو اللہ تعالیٰ سے تاکہ تم فلاح پا جاؤ۔ فلاح انسان تبھی پاتا ہے جب اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے، اگر اللہ سے نہیں ڈریں گے تو فلاح نہیں پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وقاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم، اور اچھا اب جب مکہ میں رہتے تھے چونکہ مسلمان بہت کم تھے تعداد میں، اور ان کے پاس وہ منتشر ہوئے تھے، کچھ مسلمان ہجرت کر کے حبشہ چلے گئے تھے اور ان کے پاس طاقت بھی اتنی نہیں تھی، تو اس وقت تک اللہ تعالیٰ نے جہاد کرنے کا حکم مسلمانوں کو نہیں دیا۔ ان کی ایک گورنمنٹ بھی نہیں تھی، ان کا ایک سسٹم نہیں تھا۔ تو جب وہ مدینہ منورہ میں چلے گئے تو تمام مسلمانوں کی قوت کا ایک مرکز مدینہ منورہ بن گیا، ایک ریاست بن گئی مسلمانوں کی، پھر اس ریاست کو مانا گیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد جب وہ طاقت ملی مسلمانوں کو، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے اندر، اس آیت کے نزول کے بعد مسلمانوں کو جہاد کرنے کا حکم دیا۔ پہلے جہاد جب مسلمان کیا کرتے تھے تو وہ صرف ان لوگوں سے جہاد کیا کرتے تھے جو کہ صرف مسلمانوں کو تنگ کرتے تھے اور جو مسلمانوں کو مارتے تھے۔ اب شروع میں صرف ان سے لڑائی کرنے کا حکم دیا گیا، لیکن اس کے بعد جب ان کی قوت، ان کے حوصلے بلند ہوئے، ان کی ایک پرورش ہوئی لڑائی جھگڑے کرنے کی، جہاد کرنے کی طاقت ان کو آئی، ان کو تھوڑا سی قوت ملی اعصابی طور پر بھی اور ذہنی طور پر بھی، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا کہ اب وہ جہاد فی سبیل اللہ کر سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ ان کو قتل کرو اللہ کے راستے میں، ان لوگوں کو ان کے ساتھ جہاد کرو جو کہ تمہارے ساتھ تمہیں قتل کرتے ہیں اور تمہیں مارتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی تم ان پر زیادتی مت کرنا۔ ایسا نہ ہو کہ تم ان کی عورتوں کو قتل کرنا شروع کر دو، ان کے بچوں کو مارو، ان کے پوروں کو مارو، اور ان کے گھروں کو چھینا چھپٹی کر لو، اور ان کے ساتھ زیادتی نہ کرنا۔ ان اللہ لا يحب المعتدین، بے شک اللہ تعالیٰ زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اتنی سخت انہوں نے آزمائشیں مسلمانوں کے لیے کی، اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ زیادتی نہ کرنے کا حکم دیا۔ تو پھر ہم لوگ جب ہمارے سے کوئی چھوٹی سی زیادتی کیا کر دیتا، زیادہ سے زیادہ ہمیں ٹونٹ کر دیا، ہمیں تلخ الفاظ استعمال کر دیے، ہم پوری کوشش کرتے ہیں ہم اس سے بڑھ کر اس کو جواب دیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ لا يحب المعتدین، اللہ ہرگز نہیں پسند کرتا ہے زیادتی کرنے والوں کو۔
वक़्तुलूहुम, और तुम कत्ल करो उनको, हैथु सक़िफ़्तुमूहुम, जहाँ कहीं भी तुम उनको पाओ, व अख़रिजूहुम, और तुम उनको निकालो वहाँ से जहाँ से उन्होंने तुम्हें निकाला था, यानी कि तुम उन्हें मक्का से निकालो। जब फतह मक्का हो गया, सुलह हुदैबिया के बाद जब फतह मक्का हुआ, तो अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म दिया कि अब वो वहाँ पर मौजूद हैं जो काफिर, उनको एक उनका एक वायदा हुआ था, उनको एक टाइम पीरियड दिया गया कि इस टाइम पीरियड के बाद वो मक्का को छोड़कर चले जाएंगे मुशरिकीन। तो अल्लाह ताला ने उनको हुक्म दिया कि तुम इन्हें वहां से मक्का से निकाल दो, क्योंकि उन्होंने मक्का से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और मुसलमानों को मुशरिकीन ने निकाला था। तो अब अल्लाह ताला ने उनको हुक्म दिया कि फतह मक्का के बाद कि अब तुम उन्हें जहाँ कहीं भी पाओ उनको वहां से निकाल दो जहां से उन्होंने तुम्हें निकाला था। और अब अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वल फितनतु अशद्दु मिनल क़त्ल, और जो फितना है वो कत्ल से भी ज्यादा बुरा है। आप समझ लीजिए कि कत्ल करने वाले से भी ज्यादा बड़ा फितना है, फितना उससे भी ज्यादा सख्त है। आज हमारे मुआशरे के अंदर, हमारे घरों के अंदर सोचिए कि फितना किस कदर घिरा हुआ है। अब अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वला तुक़ातिलूहुम, अब यहाँ पर फितना उस वक्त कौन सा था? शिर्क करने का फितना, लड़ाई करने का फितना, एक दूसरे के बारे में गालम गलोच करना, बुरी आदत थी, तो वो फितना था। आज फितना भी कई गुना ज्यादा बढ़ गया है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और देखिए कत्ल करने से भी ज्यादा बड़ा फितना है, वला तुक़ातिलूहुम, और ना तुम उनको कत्ल करो, कहाँ पर? मस्जिद हराम के पास, यहाँ तक कि वो तुमसे लड़ाई झगड़ा करने में पहल न करे। और अगर तुमसे वो लड़ाई करने में पहल करें, तो वो तुम्हें कत्ल करें, तुम्हें मारें, तो फिर तुम उनको कत्ल करो और फिर तुम उनसे लड़ाई करो। तो यही अल्लाह ताला का बदला है इनके लिए, काफिरों के लिए, कि अगर वो ज्यादती करते हैं तो उनकी ज्यादती का उनको जवाब दिया जाएगा। लेकिन अगर वो बाज आ जाएं, वो रुक जाएं तुमसे ज्यादती करने से, वो तौबा कर लें, तो बेशक अल्लाह ताला गफूर भी है और रहीम भी है, माफ भी करने वाला है और बार बार रहम करने वाला भी। तो आप यहाँ जान लीजिए कि अल्लाह ताला इंशाअल्लाह हमारी भी कोताहियों को इंशाअल्लाह ताला माफ कर देगा इंशाअल्लाह। अगली आयत को देखते हैं, वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकूना फितनतुन व यकूना दीनु लिल्लाह, और तुम उस वक्त तक जिहाद करो, उस वक्त तक लड़ो अल्लाह की राह में, यहाँ तक कि कोई भी फितना बाकी ना रहे, और सिर्फ अल्लाह ताला का दीन ही जमीन पर बाकी रह जाए। उस वक्त तक हम मुसलमानों को जिहाद करने का हुक्म है। हम अभी तक अपने नफ्सों से जिहाद नहीं कर पाए, तो हम अल्लाह की राह में जिहाद कहाँ से कर सकते हैं? हम अपनी नस्लों को नहीं सुधार पाए, हम अपने बच्चों को नहीं सुधार पाए, तो हम अल्लाह की राह में कैसे जिहाद करेंगे? तो हमें ये सोचना चाहिए कि आज हम किस जगह पर खड़े हैं और अल्लाह ताला हमारे साथ क्या मामला करेगा। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, फ़इन तहाउ फला उद्वाना इल्ला अला ज़ालिमीन, तो अगर ये रुक जाएं और ये तुम पर लड़ाई ना करें, और तुमसे लड़ाई ना करें, और अल्लाह का दीन के लिए तुम जंग करते रहो, लड़ते रहो, जिहाद करते रहो, और अगर ये रुक जाएं तो तुम भी रुक जाओ। फ़ाइन फ़ाइन तहाउ, बस अगर वो रुक जाएं, फला उद्वाना, तुम पर ज्यादती करने से, तो तुम भी उनसे ज्यादती करने से रुक जाओ। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, तो ज्यादती करना तो किसके लिए है? सिर्फ जालिमों के लिए है, कि तुम जंग करो, लड़ाई करो, किन के साथ? सिर्फ और सिर्फ जालिमों के साथ, जो जुल्म करने वाले। ज्यादती किसके लिए है? उद्वाना इल्ला अला ज़ालिमीन, ज्यादती है मगर किन लोगों के लिए? अल्लाह ने ज्यादती करने का हुक्म किन लोगों के लिए दिया, यानी कि ज्यादती करने का नहीं, इनकी जंग करने का हुक्म किन लोगों के साथ दिया? जो जुल्म करने वाले हैं। लेकिन अगर वो रुक जाते हैं, तौबा ताइब हो जाते हैं, उन सारी बातों से रुक जाते हैं, तो अल्लाह ताला ने उन पर ज्यादती करने से मना फरमाया है। अच्छा जी, इसको मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड अगली आयत को बताती जाऊँ, बाकी तफसीर जो है ये हज के साथ ही इंशाल्लाह बताऊंगी आप लोगों को। ऐसा हुआ था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 हिजरी में 1400 सहाबा को साथ लेकर उम्रा के लिए गए थे।
لیکن کفار مکہ نے کیا کیا تھا کہ انہیں مکہ نہیں جانے دیا تھا، اور یہ طے پایا گیا تھا کہ آئندہ سال مسلمان، یعنی کہ اگلا جو سال آئے گا اس سال مسلمان کیا کریں گے کہ 3 دن کے لیے عمرہ کرنے کی غرض سے مکہ آئیں گے۔ لیکن اس سال جو عمرہ کی نیت سے وہ آئے ہیں، عمرہ نہیں کر سکیں گے۔ تو یہ جو مہینہ تھا یہ حرمت کا مہینہ تھا، جو حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ اللہ تعالیٰ نے الشہر الحرام بالشہر الحرام، تو حرمت کے مہینوں میں جنگ کرنا اور قتل کرنا منع تھا، اسلام سے پہلے بھی منع تھا، حرمت کے مہینے اسلام سے پہلے بھی تھے۔ تو جب دوسرے سال مسلمان معاہدے کے مطابق ہی اسی مہینے میں عمرہ کرنے کے لیے جانے لگے تو کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل فرمائی۔ مطلب یہ ہے کہ اس دفعہ بھی اگر کفار مکہ اس مہینے کی حرمت پامال کر کے پچھلے سال کی طرح تمہیں مکے میں جانے سے روکیں تو تم بھی اس کی حرمت کو نظر انداز کر کے ان سے بھرپور مقابلہ کرو، یعنی کہ تم بھی انہی کی طرح، جس طرح سے انہوں نے تمہارے ساتھ زیادتی کی اسی طرح تم بھی ان کے ساتھ بھرپور مقابلہ کرو، اور تم حرمت کے مہینے کی اب ان کی زیادتی پر صبر نہ کرنا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے اس لیے یہ آیت نازل کی تھی کہ جب دوسرے سال، کیونکہ انہوں نے احرام باندھا ہوا تھا، انہوں نے احرام کھولا، اپنی قربانیاں وہیں پر انہوں نے کر دی جو کہ حدود میں نہیں تھی مکہ کی، اور انہوں نے وہیں پر اپنی قربانیاں کر دی تھی۔ اب انہوں نے وہ قضا لوٹانی تھی، اب وہ قضا انہوں نے اگلے سال لوٹانی تھی، تو اب وہ جب دوبارہ سے مسلمان وہاں پر عمرے کے لیے جب گئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ آیت نازل فرما دی کہ اب اگر وہ تمہیں پھر سے عمرہ کرنے کے لیے روکیں تو تم اب حرمت کے مہینے کی کو مد نظر نہ رکھنا، بلکہ ان سے پورا بدلہ لینا، قصاص والحرمات قصاص فمن اعتدى علیکم فاعتدوا علیہ بمثل ما اعتدى علیکم، جس طرح وہ تم پر زیادتی کر رہے ہیں پھر تم بھی ان پر، تمہیں اختیار ہے کہ تم اب حرمت کے مہینے میں بھی ان پر زیادتی کر سکتے ہو۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتی ہے کہ واتقوا اللہ واعلموا ان اللہ مع المتقین، اور اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتی ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ، ہم جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ متقی لوگوں کو پسند کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اور واتقوا اللہ، اور ڈرو تم اللہ تعالیٰ سے، واعلموا، اور جان لو کہ اللہ تعالیٰ ڈرنے والوں کے ساتھ ہے، یعنی کہ متقی لوگوں کے ساتھ ہے۔ اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے پھر بھی منع کیا کہ تم کسی پر زیادتی نہ کر دینا، اپنے اس بدلے کی آگ میں کسی پر زیادتی نہ کر دینا۔ جی، یہاں تک آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہے؟ تو مسلمانوں نے اگلے سال 6 ہجری میں، چونکہ انہوں نے عمرہ نہیں کیا تھا، پھر وہ 7 ہجری میں جا کر انہوں نے اپنے اس عمرہ کی قضا لوٹائی تھی، اور اس وقت صلح حدیبیہ جو ہے وہ ہوا تھا، اور مسلمانوں نے وہاں پر اپنی قربانیاں اسی جگہ پر کر دی تھی، اور انہوں نے اپنے سر بھی منڈوا دیے تھے، اور یہ بڑا لمبا معاملہ ہوا تھا، وہ انشاءاللہ میں آپ کو شیئر کروں گی کہ وہ بھی کیسی ایک آزمائش تھی۔ مسلمان طاقت میں بھی تھے، قوت میں بھی تھے، تو پھر صلح حدیبیہ میں ایسے شرائط رکھی گئی جو کہ مسلمانوں کو ناگوار گزری، لیکن اس کے فوراً بعد اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح مکہ نصیب فرمائی۔ اگلی آیات کی تفصیل انشاءاللہ میں ریکارڈ کر کے انشاءاللہ آپ کو بھیج دوں گی۔